सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। स्पेशल रिपोर्ट विद मुदस्सर इकबाल के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, मामला ये है कि इस वक्त बार बार बात हो रही थी कि पाकिस्तान में कोविड से पहले ही मुआशी तौर पर हालात अबतर होते जा रहे हैं और बार बार ये तकाजा किया जा रहा था कि मामला जितना मईशत के बेहतर होंगे पाकिस्तान उसी तरह से आगे चल पाएगा। 2.25 साल के करीब इस हुकूमत में होते हुए मुआशी तौर पर पाकिस्तान के लिए मुश्किल तरीन दौर गुजरा है। पाकिस्तान की JDP जिसके हवाले से कहा गया कि बहुत बेहतर माजी की हुकूमत में थी, अब बिल्कुल लो सतह पर यानी कि माइनस की जानिब आती हुई नजर आ रही थी। लेकिन एक चीज़ बहरहाल बहुत बेहतर अब हुई है, जो आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अपनी टीम के साथ ऐलान किया है, वो है तवानाई के शोबे में एक बड़े रिलीफ पैकेज की सूरत में। क्योंकि जब तक प्रोडक्शन जो है उसको सस्ता नहीं किया जाएगा, पाकिस्तान की स्मॉल इंडस्ट्री, मीडियम इंडस्ट्री और बड़ी सनतें वो तरक्की नहीं कर सकती हैं। आज 12 नवंबर 2019 से भी 25 और 50% कम किए जाने का वादा कर दिया है बाकायदा तौर पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान और उनकी टीम की जानिब से बिजली की कीमतों में दे रहा है। दुरुस्त आयत का अमल है, क्योंकि पाकिस्तान से जिस तरह से इंडस्ट्री बांग्लादेश में, श्रीलंका में शिफ्ट होती हुई नज़र आ रही थी और पाकिस्तान जो बहुत बड़ी एक जगह थी ख़ास तौर पर टेक्सटाइल के हवाले से, हमारी ही टेक्सटाइल का जो बहुत बड़ा एक हिस्सा है वो बांग्लादेश में बनता हुआ नज़र आ रहा था। अब इससे क्या बेहतरी हो गया, आज हम इस प्रोग्राम में बात भी करेंगे। इस वक्त हम बात कर रहे हैं कि मुख्तलिफ मामलात आपने सुने हैं, देखे हैं कि एक जाने बिलावल भुट्टो अब तकरीर कर गए थे गिलगित बल्तिस्तान के मामला, लेकिन आज प्रोग्राम के हवाले से हम बात कर रहे थे महंगाई का मामला बड़ा इस वक्त अहम है। लेकिन इसके साथ आज एक बड़ा ऐलान हुकूमत की जानिब से हो गया है, छोटी और दरमियाने दर्जों की सनतों के लिए 50% सस्ती बिजली यानी कि पिछले एक साल के मुकाबले में भी मज़ीद सस्ती कर दी जाएगी। प्रोडक्शन बढ़ेगी, पाकिस्तान की सनतें चलेंगी तो मईशत का पहिया चलने से पाकिस्तान में हालात की बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है। नज़ीर लगारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। लगारी साहब, बहुत बड़ा ऐलान है। बहरहाल पाकिस्तान में जो कुछ पिछले 1-1.5-2 साल में मईशत के साथ था, अब छोटी और दरमियाने दर्जे की सनतों के लिए तवानाई के शोबे का एक बड़ा ऐलान होना, आप समझते हैं कि वो जो मईशत का पहिया, वो सनत की जो तरक्की है वो रुकी हुई थी, उसमें बेहतरी अब आने की उम्मीद हो गई है? मेरे ख्याल में ये एक बड़ा ऐलान है, बड़ा ऐलान है ख़ास तौर पर इंडस्ट्रियल सेक्टर के लिए। और हमारी दुआ है कि ये ऐलान माजी के वादों और दावों की तरह ना हो। बेहतर ये होता कि वज़ीर आज़म इस पर अमल दरामद करने के बाद ही ऐलान करते कि ये कर दिया गया है और आज से ऐसा हो रहा है, तब बहुत बड़ी बात होती है। लोग भी इस बार एतबार करते और खुश भी होते और जश्न मनाते कि चलें एक सेक्टर जो है उस पर तवज्जो की गई है। जिस तरह से हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर पर तवज्जो दी जा रही है और जिस तरह का ये ऐलान किया गया, एक तो हम दुआ गो हैं कि इस पर फ़ौरन अमल हो, और इसके साथ साथ आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि आप एग्रीकल्चर सेक्टर की तरफ तवज्जो दें, क्योंकि उसको जिस तरह से नज़रअंदाज किया जा रहा है, ये दुनिया का फूड बास्केट रहा है। यही खित्ता, यही जो हमारे वादी सिंध के 5-7 दरियाओं की सरजमीन थी, जो 2 दरिया हमारे सूख गए थे, हाकड़ा और सरस्वती, उसके बाद जो बाकी 5 दरिया बचे थे, उन 5 दरियाओं में जो कुछ वो हमने 3 और निकाल दिए कि हमने इंडिया के हवाले कर दिए थे। अब जो कुछ हमारे पास दरिया मौजूद हैं, इन दरियाओं की सरजमीन में अब भी हमारे पास इतना पोटेंशियल मौजूद है कि हम दुनिया की एक बड़ी फूड बास्केट बन सकती हैं और हमारी एग्रीकल्चर बाई प्रोडक्ट्स की एक बड़ी इंडस्ट्री भी लग सकती है। लेकिन इसकी तरफ तवज्जो दी जाए और एग्रीकल्चर सेक्टर पर भी इतनी ही तवज्जो दी जाए जितना ज़रा अपना सनत के इंडस्ट्री के सेक्टर पर दी जा रही है। बहरहाल वज़ीर आज़म का ऐलान की हद तक ये शानदार ऐलान है और हम इसके लिए दुआगो हैं कि इस पर जल्द अमल हो और लोगों को ये सहूलतें पहुँचें और लोगों के लिए ये जितना एनर्जी की प्राइसेस 1 नवंबर से ही आगाज़ हो जाएगा, क्योंकि 1 नवंबर से जो बिलिंग के और जो चीज़ें हैं उसी के साथ इसका आगाज़ होना है। बहरहाल अब इसके देखने हैं कि असरात और मामलात कहाँ तक आते हैं। डॉक्टर अफनानुल्लाह साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम यूनियन के रहनुमा। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बहरहाल एक हुकूमत का ऐलान तो अच्छा है कि इस वक्त बड़ी और
چھوٹی صنعتیں، درمیانے درجے کی صنعتیں، ان کے لیے مختلف جو سلیب رکھے گئے ہیں. توانائی کے شعبے میں بڑا ایک معاملہ پاکستان میں چل نکلا ہے کہ بجلی جو ہے وہ مہنگی ہوتی جا رہی تھی. اب اس سے آپ تو سمجھتے ہیں، اپریشیٹ تو کریں نا سر کہ اس وقت حکومت نے کوئی ایک اچھا اقدام کا آغاز کر دیا ہے. دیکھیں یہ اقدام جو ہے جیسے لغاری صاحب نے بھی کہا، یہ زیادہ بہتر ہوتا کہ اگر اس کی امپلیمنٹیشن پہلے ہوتی اور اس کے بعد اس کا اعلان ہوتا. اس کی ایک بنیادی وجہ ہے، دیکھیں آج ہی IMF نے حکومت کو یہ ٹارگٹ دیا ہے کہ جو آپ کا سرکولر ڈیٹ ہے بجلی کا وہ 3 ٹائمز ہو چکا ہے PMLN کے ٹائم سے. 600-700 ارب پہ ہم چھوڑ کے گئے تھے، ابھی 2200-2300 ارب روپے پہ ہے. اس پہ IMF نے کہا ہے کہ اگر آپ کو اگلی قسط چاہیے تو آپ کو 1000 ارب روپے اس میں سے پے آف کرنے پڑیں گے. جس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو حکومت جو ہے وہ بجلی مہنگی کرے گی، یا پھر حکومت جو ہے کہیں نہ کہیں بجٹری کٹس کرے گی ڈیولپمنٹ پروگرامز کے اندر اس ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے لیے. اور بڑے سگنیفیکنٹ ہوں گے وہ، کیونکہ 1000 ارب روپے آپ کہاں سے ادروائز لے کے آئیں گے؟ ایک بات. یا پھر گورنمنٹ جو ہے وہ پیسہ پرنٹ کرے گی اور پھر اس سے اور زیادہ مہنگائی آئے گی. تو میں یہ جو وزیر اعظم صاحب کا جو بیان ہے اس کو زیادہ میں ویٹ اس لیے نہیں دیتا کہ مجھے جب میں بجٹری ڈاکیومنٹیشن سر وہ تو یہ کہتے ہیں کہ ماضی کے کیے گئے مہنگے اور غلط بجلی کے معاہدوں کی وجہ سے آج ہم اس نہج پہ آئے ہیں کہ اتنا بڑا سرکولر ڈیٹ ہے، اتنی مہنگی بجلی ہے جو ایک عام صارف کے لیے، جو گھریلو صارف جسے ہم کمرشل صارف کہتے ہیں، اور ایک انڈسٹریل صارف ہے، دونوں کے لیے مشکلات ہوئیں. تو یہ ماضی کا خمیازہ تھا. جو بہتر ہوتا تو آج ایسے حالات ہی نہ ہوتے. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ بڑا آسان ہے کہہ دینا کہ جی جو بھی کچھ ہو رہا ہے وہ ماضی کی وجہ سے ہو رہا ہے. یہ کوئی آج تک پاکستان میں ایسی حکومت جو ہے وہ نہیں آئی جو 2.5 سال بعد بھی ماضی کی بات کر رہی ہو. آپ اس ملک میں تو 2.5 سال ٹینیور نہیں ملتا رہا جمہوری حکومتوں کو، ان کو تو اتنا ٹائم مل گیا ہے. اس کے باوجود بجائے اس کے کہ یہ اس بات کے اوپر روشنی ڈالتے کہ یہ کیسے 3 ٹائمز سرکولر ڈیٹ ہو گیا. دیکھیں نا، اگر فرض کریں 73 سال کے اندر چور تھے، ڈاکو تھے، کرپٹ تھے، تو 700 ارب روپے وہ چھوڑ کے گئے تھے. آپ ایماندار ہیں، امانت ہے، صداقت ہے آپ کے پاس سب کچھ، تو آپ نے پھر وہ 2200-2300 ارب روپے کیسے کر دیے؟ سوال بنیادی جو ہے وہ یہ ہے، اور اس کے اوپر اس کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. دیکھیں 1100 ارب روپے کراچی کے لیے اناؤنس کیے، سارے پاکستان نے سنا اس بات کا. 162 ارب روپے کراچی کے لیے اناؤنس کیے، پورے پاکستان نے والی بات سنی. آج تک 1 روپیہ نہیں دیا. گلگت بلتستان کے اوپر جا کے انہوں نے اناؤنس کیا کہ ہمیں اتنے ووٹوں کی لیڈ ہوگی، اتنے کروڑ دیں گے. بھائی آپ یہ اس طرح اناؤنسمنٹ کیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ رہے گا. ہم جمشید اقبال چیمہ صاحب سے بھی بات کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے انڈسٹری کے لیے کیا چیز ہے میں بات کرنا چاہوں گا. اس وقت عقیل کریم ڈیڈی صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ عقیل کریم ڈیڈی صاحب آپ کے وقت کا. مجھے یاد ہے کہ 6 ماہ پہلے 7 ماہ پہلے آپ سے بات ہو رہی تھی پروگرام کے دوران، تو میں نے اس وقت یہ سوال کیا تھا کہ پاکستان میں جو کاسٹ پروڈکشن ہے وہ بڑی مہنگی ہو جاتی ہے بنگلہ دیش کے مقابلے میں. ہماری کاٹن وہاں پر جا کر وہ ٹیکسٹائل انڈسٹری میں آ رہی ہوتی ہے. اب پاکستان میں آپ سمجھتے ہیں کہ جو بجلی کے نرخ کم ہوئے ہیں اس سے اسمال انڈسٹری، میڈیم انڈسٹری کو فائدہ واقعتاً ہوگا؟ جی بالکل، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا ایشو تھا مہنگی بجلی، اور اسی کے بوجھ تلے انڈسٹریز دبی رہتی تھی. اب جو پرائم منسٹر صاحب نے اسمال انڈسٹری اور لارج انڈسٹری کے لیے بہت زبردست فیصلہ کیا ہے. 50% ڈسکاؤنٹ ایکسیس بجلی، جو آپ بجلی جتنی استعمال کر رہے ہیں اس سے جتنی بھی ایکسٹرا آپ استعمال کریں گے اس پہ 50% اسمال کے لیے ڈسکاؤنٹ ہوگا. تو آن دا ایوریج اگر پہلے آپ کی انڈسٹری 8 گھنٹے چلا رہے ہیں تو اب اگر آپ 16 گھنٹے میں جاتے ہیں تو ظاہری بات ہے آل ٹوگیدر آپ کی 25% کاسٹ کم ہو جائے گی. اور میں سمجھتا ہوں یہ چھوٹا بینیفٹ نہیں ہے، یہ سب بہت بڑا بینیفٹ ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کی پوری انڈسٹری ریوائیو ہو جائے گی. اور کیونکہ پہلے جتنے بھی چھوٹے جو اسمال سیکٹر کے لوگ تھے ہمیشہ وہ ایک ہی بات کرتے تھے کہ بجلی کی وجہ سے ہم زیادہ کام نہیں کر پا رہے. تو اب وہ زیادہ کام بھی کر سکیں گے، اپنی شفٹ بھی ڈبل کر سکتے ہیں، نئے لوگوں کو روزگار بھی دیں گے، اور یہ ڈسکاؤنٹ ایک ہینڈسم ڈسکاؤنٹ ہوگا جس کی وجہ سے ان کی اسپینڈنگ بہتر ہوگی، ان کی انکم بہتر ہوگی، اور یہ آپ کی اکنامی ریوائیول کے لیے اس سے بڑا کوئی ڈیسیشن میرے خیال نہیں ہو سکتا. اور میں سمجھتا ہوں اس کے لیے پوری پرائم منسٹر اور پوری ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے، کیونکہ یہ جو ڈیسیشن ہے یہ ہم نے کبھی اس طرح کے ڈیسیشن ہوتے ہوئے نہیں دیکھا.
और गवर्नमेंट को भी, क्योंकि गवर्नमेंट के पास सरप्लस बिजली थी। अकील साहब, आपसे बात हुई कि जब तवानाई के शोबे में चीज़ें महंगी होंगी तो मामलात बेहतर नहीं होंगे। अब क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट कम हुई है वो बेहतर हो सकती है? नंबर 2, पाकिस्तान में जो सरमायाकारी का मामला है वो बड़ा तेज़ी के साथ रुका और बड़ा सुस्त हुआ है। ये दोनों चीज़ें बढ़ सकती है, एक एक्सपोर्ट और दूसरा सबसे बढ़ के सरमायाकारी, बैरूनी सरमायाकारी खास तौर पर। देखिए, गवर्नमेंट ने जो डिसीजन पहले भी बहुत बड़े बड़े डिसीजन लिए हैं और मुसलसल वो डिसीजन ले रही है आपकी एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।